बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अपना बहुत सारा ख्याल रख रहे होंगे। आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगी कि क्या कभी आपके साथ ऐसा हुआ है कि आप किसी शख्स के जानने से या कोई चीज़ आपने हासिल करनी थी आपको नहीं मिली, या कोई एम आपने हासिल करना था वो आपने अचीव नहीं किया और आप उसकी वजह से डिप्रेशन में चले जाते हो, एंजाइटी, डिप्रेशन, फिर आप रोते हो, आपके अंदर चिड़चिड़ापन आ जाता है, गुस्सा आ जाता है और आप अपने आप को नुकसान पहुंचाते हो। अगर आपके साथ ऐसा हुआ है तो आप उस चीज़ से ओवर अटैच हो गए हो। याद रखें, अटैचमेंट अच्छी बात है। आप किसी शख्स के साथ अटैच हो रहे हो, मोहब्बत करते हो, आप सबसे मोहब्बत करो, दिल लगाओ, सबका ख्याल रखो, सबकी केयर करो, सब कुछ करो। ठीक, ज़िंदगी ये लोगों के बिना नहीं चलती। आपके करीबी रिश्ते आपकी ज़िंदगी के लिए ज़रूरी हैं, ठीक है, इनके साथ मोहब्बत करो आप। लेकिन एक होती है ओवर अटैचमेंट, ये आपके लिए बहुत डेंजरस हो जाती है। कुछ शख्स है, आप उससे बहुत मोहब्बत करते हो, वो आपको आगे से मोहब्बत नहीं करता, वो आपको आगे से इग्नोर कर देता है, आपकी परवाह नहीं करता, तो आप इस तरह टेंशन में जाते हो, डिप्रेशन में जाते हो, आप अपना कंट्रोल उस इंसान को दे देते हो। ठीक है, ये बिल्कुल ऐसे है कि जैसे आपने, हर इंसान का जो बैंक अकाउंट होता है ना, उसकी एक पिन होती है, पिन कोड होता है, वो किसी को वो बताता नहीं है। ठीक है, ये बिल्कुल इस तरह के आपने अपना जो बैंक का पिन है ना किसी और को दे दिया और वो जितना चाहे ना उसमें से पैसे निकाल ले। ठीक है, इसमें आपका ही नुकसान होगा, उसको तो फ़ायदा ही होगा। इसी तरह आप अपनी ज़िंदगी का पासवर्ड किसी और को दे देते हो, फिर वो जैसे चाहे आपके इमोशन को यूज़ करता है। याद रखें, इमोशन पैसों से ज़्यादा कीमती होते हैं। जब आपके इमोशंस को तकलीफ़ मिलती है ना, तब आप डिप्रेशन में जाओगे, एंजाइटी, फिर आपको ज़िंदगी में जो भी अच्छा नज़र आ जाएगा ना, आपको वो अच्छा लगेगा ही नहीं। आपको हर चीज़ में बुराई नज़र आएगी। जो इंसान दिल से खुश नहीं होता ना, वो चाहे महल में बैठा हो वो कभी खुश नहीं हो सकता। वो किसी फंक्शन में भी जाएगा, कहीं घूमने भी जाएगा, उसके दिल को सुकून नहीं मिलेगा। जब आप किसी और के हाथ में अपना सब कुछ दे देते हो, हर इमोशन दे दिया आपने, जैसे वो हंसेगा, वो आपके साथ हंस के बात करेगा तो आपको खुशी मिलेगी, वो आपके साथ गुस्से में बात करेगा तो आप टेंशन में चले जाओगे, और इसी तरह वो बंदा आपको प्रॉपर तरीके से कंट्रोल कर रहा होता है और आपको भी नहीं पता चलता। दिल सबके साथ लगाओ, लेकिन अपना रिमोट कंट्रोल जो होता है ना, कभी किसी के हाथ में ना दो, क्योंकि ये आपके लिए ही नुकसानदेह बनेगा। उसके अलावा हमें लगता है कि जी हमने कोई गोल सेट किया, कोई एम सेट किया है, ठीक है, ये ऐसा होना चाहिए। आप सोचते हो अगर ऐसा होगा तो मुझे खुशी मिलेगी, ठीक है, तो यही सही होगा, जबकि ऐसा नहीं होता। ज़रूरी नहीं है कि आप जैसा सोच रहे हो वैसा ही होगा। आपको दोनों तरफ देखना पड़ता है कि इसका नेगेटिव भी हो सकता है, इसका पॉजिटिव भी हो सकता है। ठीक है, कोई काम करने से पहले आप ये देखा करो, ये सोचा करो एक दफ़ा। हमेशा जब आप किसी चीज़ के लिए पहले ही रेडी रहते हो ना और वो चीज़ वैसे नहीं होती, तो आपकी खुशी ख़त्म हो जाती है, आप और टेंशन में जाते हो। लोग इस दुनिया में, अब देखें, जब से आप पैदा हुए हैं आपको कैसे कैसे लोग नज़र आए हैं। ठीक है, आपको, आप बड़े हुए, स्कूल गए, इतने लोग आते थे आपके सामने, आपके फ्रेंड्स बने, फिर आहिस्ता आहिस्ता छूट गए, फिर आहिस्ता आहिस्ता ज़िंदगी बढ़ती गई आगे, और फिर आपके दोस्त बने, फिर छूट गए। ठीक है, इस तरह करते करते आपकी ज़िंदगी में कितने ही लोग आए और कितने ही चले गए। लोग हमेशा साथ नहीं रहते। सिर्फ आपके माँ बाप, आपके भाई बहन, आपका शोहर, आपकी बीवी, यही रिश्ते हैं, और आपकी औलाद, यही रिश्ते हैं जो आपके साथ हमेशा रहेंगे। हर कोई आपके साथ नहीं रह सकता। ठीक, इतना आप जीना सीखो कि आपको पता हो कि अगर आपके साथ कोई चाय का कप पीने के लिए बैठा नहीं हुआ ना, तो आप खुद अपनी चाय को एंजॉय कर सकते हो। ठीक है, आप अकेले ही अपनी कंपनी को एंजॉय कर सकते हो। वो शख्स बहुत बोर्ड इंसान होता है जो वो दूसरों को ढूंढता है एंजॉय करने के लिए, कि मुझे फ़लाँ बंदा मिल जाए ताकि मैं खुश हो जाऊँ, मुझे फ़लाँ काम मिल जाए, ये करके मैं खुश हो जाऊँ। क्यों भाई, आप खुद भी तो खुद के साथ एंजॉय कर सकते हो ना। आप क्या कम हो बाकी सबसे? आप जब दूसरों को इतनी अहमियत देना शुरू हो जाते हो ना, दूसरे आपको फिर डिग्रेड करते हैं,
اور پھر ایسے ہوتا ہے، یہ نہیں میں کہہ رہی کہ آپ سب کو ذلیل کرنا شروع کر دو اور اپنی پرواہ کرو، نہیں، میں یہاں پہ اوور اٹیچمنٹ کا نام لے رہی ہوں کہ جب آپ دوسروں کے ساتھ اتنے اوور اٹیچ ہو جاتے ہو، ٹھیک ہے، ہر چیز کے ساتھ، ہر کسی کے ساتھ اوور اٹیچ ہو جاتے ہو، اوور اٹیچ نہیں ہونا چاہیے۔ باقی اٹیچمنٹ تو زندگی کا حصہ ہے، اب لوگ تو آس پاس نظر آئیں گے، سب کے ساتھ رشتے بنیں گے، سب کے ساتھ آپ دوستیاں کرو گے، وہ تو نارمل ہے، لیکن اوور اٹیچمنٹ آپ کے لیے بہت تکلیف دہ کا باعث بنتا ہے، کیونکہ آپ اپنے تمام ایموشن اس چیز پہ نکال دیتے ہو، اس بندے پہ لگا لیتے ہو جو آپ کو کہیں اور بھی کام آ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ اوور ایکسپیکٹیشنز کر لیتے ہو کسی سے، اتنی کر لیتے ہو، جب وہ آپ کی ایکسپیکٹیشنز کے مطابق نہیں چلتا تو پھر آپ کا دل ٹوٹے گا ہی ٹوٹے گا۔ کبھی بھی کسی کے ساتھ ایکسپیکٹیشنز نہ لگاؤ، ٹھیک ہے، کوئی آج جو آپ کے بہت قریبی ہو سکتا ہے کل کو وہ آپ کو دھوکا بھی دے دے، آپ یہ امید رکھو کہ ہر انسان اس دنیا میں جا سکتا ہے، بدل سکتا ہے، ٹھیک ہے، آج جو دوست آپ کو نظر آ رہے ہیں نا بہت قریبی ہے، وہ بھی بدل سکتے ہیں، لیکن بدلنے کا دکھ علیحدہ ہوتا ہے، اور ایک ہوتا ہے کہ آپ بالکل اس کے پیچھے اپنی جان دینے کو تیار ہو جاتے ہو کہ بھائی اس نے مجھے دھوکا دے دیا، اب تو میری زندگی کا کوئی مقصد ہی نہیں رہا، اپنی زندگی کو ختم کرو۔ ایسا نہیں کرنا، رشتے بنتے بھی ہیں، رشتے ٹوٹتے بھی ہیں، ٹھیک ہے، آپ کی دوستی کسی سے ہوگی، کل کسی اور سے ہوگی، پرسوں کسی اور سے ہوگی، جب آپ ایک شخص کے ساتھ اتنی اٹیچمنٹ کر لیتے ہو نا، اپنے سارے ایموشن اس کو دے دیے، پھر کیا ہوتا ہے جی، جو عام بندہ ہوگا نا اس کی دوستی ٹوٹی، ٹھیک ہے، تھوڑی دیر کا دکھ ہوگا اس کو اور پھر وہ بعد میں نارمل ہو جائے گا، لیکن جو اوور اٹیچ بندہ ہوگا نا اس کی جی دوستی ٹوٹی، اس نے کہنا ہے جی بس یہ گیا تو زندگی ختم، رونے دھونے سٹارٹ، اپنی زندگی کے تمام مقصد ختم کر کے اس کے پیچھے پھر بھاگی جانا ہے، پھر اس کے پیچھے بھاگی جانا ہے کہ جی میرے سے دوستی کر لو، یہ کر لو، وہ کر لو۔ ایسا نہیں ہوتا، کسی کے پیچھے ایک دفعہ جو چلا گیا کو جاؤ جاؤ بھائی، مجھے تمہاری ضرورت نہیں ہے، میں خود کافی ہوں اپنے لیے، ٹھیک ہے، آپ ذرا خود کو اتنا سمجھیں کہ آپ کی بھی کوئی اہمیت ہے، آپ بھی اپنی کوئی ویلیو رکھتے ہو، ٹھیک ہے، آپ کو لگتا ہے جی ایک بندہ گیا تو بس زندگی تو ختم ہو گئی، ایسے نہیں کرنا، ایک چیز گئی، ایک مقصد گیا، آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی زندگی کا مقصد ہی ختم ہو گیا، نہیں، کبھی بھی کسی کے ہاتھ میں اپنا کنٹرول اتنا نہ دو کہ وہ آپ کو تکلیف پہنچائے اپنی مرضی سے، وہ آپ کو خوشی دے اپنی مرضی سے اور آپ بس اس کے اشاروں پہ ناچتے رہو، ایسا نہیں کرنا، آپ اپنی ایک اہمیت رکھتے ہو، آپ اپنی ایک ویلیو رکھتے ہو، آپ اپنی لائف میں اتنا خود کو کمپلیٹ بنا لو اپنے لیے تاکہ آپ کو کسی اور کی ضرورت ہی نہ پڑے، ٹھیک ہے، اپنے رشتوں کے ساتھ اتنا خوش رہو کہ بس آپ کے لیے یہی کافی ہو جائے، ٹھیک ہے، اور جو رشتے ہوتے ہیں نا وہ بہت خوبصورت ہوتے ہیں، ان کو نبھا کے رکھیں، ان کے ساتھ محبت سے چلیں، جو آپ کے بھائی بہن کا رشتہ ہے، ماں باپ کا رشتہ ہے، ٹھیک ہے، باقی شوہر بیوی کا رشتہ جو ہے، اولاد کا رشتہ ہے، ان میں محبت پیدا کریں، یہی سب کچھ ہے آپ کے لیے اور یہی اینڈ تک آپ کے کام آنے ہیں، ٹھیک ہے، باقی اگر ہم دیکھیں نا تو باقی لوگ آتے رہیں گے جاتے رہیں گے، ٹھیک ہے، باقی اور کسی کے ساتھ آپ کو اٹیچ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اور جو آپ کو لگے کہ جس بندے سے آپ اوور اٹیچ ہو رہے ہو اور وہ آپ کو کبھی خوشی کی وجہ بن رہا ہے، کبھی تکلیف کی وجہ بن رہا ہے، اپنے آپ کو بٹھاؤ اور آرام سے سوچو کہ آپ نے سب سے محبت کرنی ہے، ٹھیک ہے، سب سے اٹیچ بھی ہونا ہے، لیکن اوور اٹیچمنٹ کسی سے مت رکھیں، زندگی اتنی ختم نہیں ہوئی، ٹھیک ہے، زندگی بہت خوبصورت ہے، اس کو کھل کے جئیں، اس کو انجوائے کریں، وہ وقت ڈھونڈیں جو بہت خوبصورت وقت ہے آپ کی زندگی کے، ٹھیک ہے، ان کو انجوائے کریں، یہ بھی وقت گزر جانا ہے، اچھا وقت بھی گزر جانا ہے، برا وقت بھی گزر جانا ہے، باقی اپنا بہت سارا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔